अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, फिर से एक बार हम आपकी खिदमत में हाजिर हुए एक नई वीडियो, एक नया क्लिप लेकर, जिसमें इंडियन फिल्मी एक्ट्रेस का कहना है कि जो औरत के ख़ास अय्याम होते हैं जिसमें कुछ चीज़ें अल्लाह ताला की तरफ से मना हैं, वो उनके बारे में कहती है कि मुझे इस बारे में कोई इंटरेस्ट नहीं है, इन दिनों में वो सारे काम किए जा सकते हैं। तो आइए उसके वो क्लिप सुनिए और इसके बारे में डॉक्टर साहब कुरान और हदीस की रोशनी में बताएंगे कि इन अय्याम में औरतों को क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। तो आइए सुनते हैं। ऑन दोज 5 डेज़ बेसिकली हर लड़की की ज़िंदगी में हर महीने वो 5 दिन आते हैं जिसमें उनका पीरियड आता है। मतलब मंदिर नहीं जाते, पिकल्स नहीं टच करते, तो आपको क्या लगता है? मेरे मंदिर जाने से या मेरे अचार टच करने से इट्स रिडिकुलस, यू नो, ऐसी बातें हो ही नहीं सकती। पीरियड, किसिंग, सेक्स, हमें इन स्टूपिड चीज़ों से बहुत आगे बढ़ना है। बहन ने सवाल पूछा है सूरह बकरा की सूरह नंबर 2 आयत नंबर 223, जिसमें बहन ने पूछा कि वुमेन आर योर टिल्थ, ट्रीट देम लाइक योर टिल्थ। ये जो कुरान मजीद में कहा गया है कि औरतें आपकी खेती है, तो वैसा उनका सही तरीके से उनसे बर्ताव करो। ये आयत के बारे में आप देखेंगे 222 पढ़ेंगे, इसका पहले आयत पढ़ना इंपॉर्टेंट है। When they ask the concerning menstrual cycles, जब वो पूछते हैज़ के बारे में, हैज़ के बारे में, तो अल्लाह ताला फरमाते कि हैज़ के हालत में आप उनके पास मत जाओ। ड्यूरिंग मेंस्ट्रुअल साइकिल डू नॉट अप्रोच देम। क्यों? क्योंकि हैज़ के हालत में जब खून बहता है, आज की मेडिकल साइंस कहती है कि चांसेस है जब आप उनके पास जाएंगे इस हालत में तो औरतों को तकलीफ़ होगी। उसके अलावा बीमारी फैलने के हाई चांसेस है खून के ज़रिए, इसीलिए उनके पास मत जाइए, वरना औरतें आपकी खेती है, आप जब चाहे जा सकते हैं, मतलब वो आपकी है, आपके लिए। और कुरान में आप पढ़ेंगे उसके पहले सूरह बकरा में सूरह नंबर 2 आयत नंबर 187 में कहा गया है, हुन्ना लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुन्ना। आप उनके लिबास है, वो आपकी लिबास है। मतलब आपकी बीवियां आपके लिबास है और आप अपनी बीवियों के लिबास है। लिबास का मतलब गारमेंट्स। मेन मकसद है लिबास का कवर करना, प्रोटेक्ट करना, छुपाना, ब्यूटीफाई करना, ये काम है मियाँ बीवी का। तो ये आयत में जो कहा गया है मेंस्ट्रुअल साइकिल डोंट अप्रोच देम एंड दे आर योर टिल्थ, ट्रीट देम एज यू कैन। और इसके और कई मानी हैं जो मेडिकली वी कैन प्रूव। अ लैंड, जब हल चलाते हैं तो हल चलाने के लिए आपको पता है कि बैल के पीछे एक सख्त चीज़ होती है, लकड़ी। उस तरीके से आप, देयर आर वेरियस डिफरेंट मीनिंग दैट बी केयरफुल। जो ज़मीन रहती है इट इज़ वेरी सॉफ्ट, द सॉइल इज़ सॉफ्ट। संभाल के आप ट्रीट कीजिए, संभाल के उनके पास अप्रोच कीजिए। तो कई माने हैं, कई तफसीर है, ताकि आप औरतों को ख्याल रखें और उनके साथ अच्छे तौर तरीके से पेश आइए। कि इस्लाम पाक नापाक में बहुत मानता है। अभी जब बेनम आता है, एमसी पीरियड में रहती है, तो उनको नमाज अदा करने का मौका नहीं दिया जाता जहाँ तक कि वो पीरियड में है। और फिर जब इंसान माता के अंदर में उसका जन्म होता है, तो वही एमसी पीरियड्स में जो एमसी पीरियड का जो मटेरियल है उससे ही इंसान की जिस्म बनता है। तो फिर क्या हमारा पूरा शरीर पाक है या नापाक है? इसके बारे में समझाने का प्रयास कीजिए। भाई साहब का बहुत अच्छा सवाल है। भाई साहब सूरत से है और पूछ रहे हैं कि इस्लाम पाक और नापाक में बहुत मानता है, और जब ख़वातीन हैज़ में होती है ड्यूरिंग द मेंस्ट्रुअल साइकिल, उस वक्त उन्हें इजाज़त नहीं कि वो नमाज़ पढ़े। और ये कहना चाहते हैं कि क्योंकि उस वक्त औरत नापाक है, और इसी नापाक के ज़रिए जब बच्चा पैदा होता है तो उस वक्त भी नमाज नहीं पढ़ने का हुक्म है। और इसका मतलब ये, क्या हर इंसान नापाक पैदा हुआ?
یہاں پر ایک بات کی وضاحت کی ضرورت ہے، کیونکہ یہاں پر نہ سائل نے ڈاکٹر صاحب سے پوچھی ہے اور نہ ہی ڈاکٹر صاحب اس کی شاید وضاحت کر پائیں، تو وہ یہ ہے کہ ان دنوں میں نماز کی تو معافی ہے، اللہ تعالیٰ نے نماز معاف کر دی ہے، لیکن ان دنوں میں اگر رمضان المبارک کے روزے آ جاتے ہیں تو پھر اور وہ عورت کیا کرے گی؟ تو اب شریعت کہتی ہے کہ ان دنوں میں روزے چھوڑ دے گی، اور جب یہ دن پورے ہو جائیں گے، رمضان المبارک کا مہینہ پورا ہو جائے گا، تو رمضان کے گزرنے کے بعد وہ دن جو اس نے ایام میں گزارے ہیں ان دنوں کے روزوں کی قضا کرے گی۔ روزوں کی قضا کرنا اس پر لازم ہے۔ یہ فلسفہ انسان ناپاک پیدا ہوا، یہ عیسائی کا فلسفہ ہے، مسلمان کا نہیں۔ یہ جو آپ نے ایگزامپل دیا، مثال دی، اس سے غلط فہمی ہو سکتی ہے، لیکن میں آپ کی غلط فہمی کو دور کروں گا انشاءاللہ، کیونکہ میڈیکل ڈاکٹر ہوں۔ میں جانتا ہوں کہ عورت جب حیض کے وقت ہوتی ہے، ڈورنگ دا مینسٹرل سائیکلز، دیر آر ویریس سائیکولوجیکل چینجز، جو دماغ کی جو چینجز ہوتے سائیکولوجیکل، مینی فزیولوجیکل چینجز ٹیک پلیس۔ تو اس چینجز کی وجہ سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے عورتوں کو چھوٹ دی ہے کہ ایسی حالت میں آپ نماز پڑھنے کی آپ کو ضرورت نہیں، چھوٹ ہے۔ چھوٹ مطلب کنسیشن۔ تو جب کسی آدمی کو یا عورت کو کنسیشن دی جاتی، اس کا مطلب نہیں کہ یہ اسے ذلیل کر رہا ہے، سمجھ رہے آپ نا؟ تو چھوٹ دی جاتی کہ آپ اس وقت جب حیض کی حالت میں آپ کو نماز پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، سمجھ رہے آپ نا؟ تو اسی طریقے سے یہ کہنا کہ انسان ناپاک پیدا ہو بالکل غلط ہے، کیونکہ اللہ کے رسول کی حدیث بھی ہے، ہم جب پیدا ہوئے، جو قرآن کی آیت ہے، ہم پیدا ہوئے منی سے، سیمن، اوم ایز ویل ایز سپرم، مل کے زائگوٹ ہو جاتا ہے۔ اس کو ہندی میں کیا کہتے ہیں، اردو میں کیا کہتے ہیں، ذرا میڈیکل اسٹڈیز کیا ہوں، میں انگریزی میں کیا ہوں۔ تو مین سپرم اینڈ اووم میٹ، اٹس کالڈ اے زائگوٹ۔ آپ سمجھے نا؟ تو اس کا مطلب ہمیں جب منی نکلتی ہے ہمیں نہانا فرض ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ منی ناپاک ہے۔ ہم جب ہم بستری کرتے ہیں، جو ذہنی حالت ہوتی ہے وغیرہ، اس کے وجہ سے نہانا ضروری ہے نماز پڑھنے کے پہلے، اس کا مطلب یہ نہیں کہ منی ناپاک ہے۔ قرآن اور حدیث میں کہیں بھی نہیں لکھا ہے کہ منی ناپاک ہے، لیکن اکثر لوگ غیر مسلمان بھی سمجھتے کہ منی ناپاک ہے۔ منی ناپاک نہیں ہے۔ ایک حدیث اللہ کے رسول کی کہ ایک شخص ہم بستری کرنے کے بعد وہ منی کپڑے پہ گر جاتی ہے، تو اللہ کے رسول نے کہا کہ اس منی کو کھرچو، مطلب وہ جب ڈرائی ہو جاتا ہے اسے نکال دو، بس کافی ہے۔ تو یہ کہنا کہ منی ناپاک ہے، یہ ہماری غلط فہمی ہے۔ منی ناپاک ہے ہی نہیں، کیونکہ منی سے ہم پیدا ہوتے۔ تو اسی طریقے سے یہ سوچنا کہ انسان ناپاک پیدا ہوا بالکل غلط ہے، یہ عیسائی کی سوچ ہے۔ مین از بورن ان سن، ہیومن بینگ۔ تو الحمدللہ جو قرآن کی آیت ہے من منی یمنا، ایک سپرم سے پیدا ہوئے، اور کئی جگہ لگا کہ ہم مکسڈ فلوئڈ سے، سورہ انسان سورہ نمبر 76 ورس نمبر 2 میں، کہ ہم نے انسان کو بنایا ہے امشاج سے، مطلب مکسڈ فلوئڈ سے۔ تو اس کا مطلب جو عورت میں اووم ہوتا ہے، جو مرد میں منی سپرم ہوتا ہے، اس سے انسان پیدا ہوا، اور کہیں بھی نہیں لکھا ہے کہ ناپاک ہے۔ ہوپ دا آنسرز دی کوسچن۔